अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, क्या हाल है आपके। मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। मैंने प्रीवियस वीडियो में आपके साथ हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के हालात व वाक़यात शेयर किए कि किस तरह आपने अपनी कौम में वाज़ व नसीहत की, अल्लाह के अहकामात सुनाए और उनको एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाया। लेकिन आपकी कौम थी कि बार बार नाफरमानियाँ किए जाती थी और आपकी बात उन्होंने ना सुनी। फिर अल्लाह ताला ने आपको वही के ज़रिए बताया कि इन पर 3 दिन के अंदर अज़ाब आ जाएगा। तो आपने उन लोगों को अल्लाह के अज़ाब की जब वईद सुनाई तो वो सब बहुत खौफज़दा हुए। आपको अल्लाह ताला ने ये पहले ही बता दिया था कि 3 दिन पर इन पर अज़ाब आना शुरू हो जाएगा। और जब आपने उनको ये बताया और वो लोग इंतज़ार करने लगे कि अगर यूनुस अलैहिस्सलाम आज रात घर बस्ती से निकल गए तो इसका मतलब है कि अज़ाब लाज़मी आएगा। रात के टाइम हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने बस्ती को छोड़ा और वहाँ से आप कूच कर गए। और इसके बाद बस्ती वालों को यकीन हो गया कि अज़ाब आकर रहेगा। और जब सुबह काले बादल आसमान पर छा गए तो वो लोग घबरा उठे और उन्होंने खुले मैदान में आकर अल्लाह ताला से गिरफ्तारी की और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगी। तो अल्लाह ताला ने उनको माफ़ कर दिया और उन पर जो आने वाला अज़ाब था वो टल गया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम इसके बाद कश्ती में सवार हुए। कश्ती जब ऐन समुंदर के बीच में पहुंची तो वो ना आगे जा रही थी ना पीछे, दरमियान में साकत हो गई। इस पर कश्ती के तमाम सवारों ने कहा कि हम में कोई ऐसा गुनाहगार है जो अल्लाह का नाफरमान है, जिसकी वजह से कश्ती जो है वो आगे या पीछे हरकत नहीं कर रही, तो उसको चाहिए कि वो खुद ब खुद कश्ती से निकल जाए। इस पर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं ही वो गुनहगार हूँ, क्योंकि मैंने अल्लाह की वही के बग़ैर, उसके हुक्म के बग़ैर बस्ती को छोड़ा है और इसलिए आप लोग मुझे समुंदर में फेंक दें। कश्ती वाले ऐसा नहीं करना चाहते थे क्योंकि वो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को जानते थे कि वो एक नेक इंसान है। लेकिन फिर कुरानंदाज़ी निकाली गई और बार बार कुरानंदाज़ी करने पर सिर्फ हज़रत यूनुस का नाम निकला कि उन्हें ही समुंदर में फेंका जाएगा। चुनाचा उधर अल्लाह ताला ने एक मछली को इस बात पर तैयार किया कि वो जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को समुंदर में फेंकेंगे तो मछली जो है वो हज़रत यूनुस को निगल जाएगी। उस मछली ने हज़रत यूनुस को निगल लिया। जैसे ही उन्होंने हज़रत यूनुस को समुंदर में फेंका, मछली ने मुंह खोला और वो उन्हें अपने पेट में ले गई। अल्लाह ताला ने उस मछली पर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का खून गोश्त हराम कर दिया था, लिहाजा वो उन्हें खा ना सकी और आप उसके पेट में बाज़ मुफस्सरीन कहते हैं 40 दिन रहे, बाज़ कहते हैं 5 दिन, कोई 7 दिन। इसके बारे में मुफस्सरीन की मुख्तलिफ आरा है। जब मछली के पेट में आप बहुत ज़्यादा घबरा गए तो आपने मछली के पेट में ही अल्लाह के हुज़ूर सजदा रेज़ हो गए और आपने उसमें बहुत ज़्यादा गिरफ्तारी की और अल्लाह ताला से माफ़ी मांगी और अल्लाह ताला से फ़रिश्तों ने आपकी गिरफ्तारी के बारे में सिफारिश की तो अल्लाह ताला ने आपको माफ़ कर दिया और मछली ने आपको दरिया समुंदर के किनारे उगल दिया। जब मछली ने आपको वहाँ पर उगल दिया तो फिर आपकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। अल्लाह ताला ने वहाँ पर भी आपके खाने का बंदोबस्त किया, साया आपके लिए मुकर्रर किया और एक कद्दू की बेल उगा दी जहाँ पर आपने काफ़ी दिन वहाँ पर गुजारे। कुरान पाक में अल्लाह ताला का इरशाद है सूरह सफ़ात की आयत नंबर 143 और 44 में कि फिर अगर यूनुस अल्लाह की पाकी बयान ना करते तो लोगों के उठाए जाने के दिन तक उस मछली के पेट में ही रहते। हज़रत साद बिन मालिक से मरवी है कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि अल्लाह को उस नाम से पुकारा जाए तो दुआ कबूल होती है जिस नाम से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला को पुकारा था। यानी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जब मछली के पेट में थे तो आपने अल्लाह से दुआ की कि ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन।
راوی کہتے ہیں کہ میں نے استفسار کیا، یا رسول اللہ یہ حضرت یونس کے لیے خاص ہے یا تمام مسلمانوں کے لیے ہے کہ جب وہ اس دعا کو مشکل میں پڑھیں تو اللہ تعالیٰ ان کی مشکلیں آسان کر دے گا؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ حضرت یونس کے لیے خاص ہے اور مومنین کے لیے عام ہے۔ جب بھی وہ اس کے ساتھ دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ کیا تم نے اللہ کے فرمان کو نہیں سنا؟ پھر یونس نے اپنے رب کو تاریکیوں میں پکارا کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کہ اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے بے شک۔ اور اللہ تعالیٰ نے ان کی اس دعا کو قبول کیا اور ان کو اس غم سے نجات دی۔ اور اللہ تعالیٰ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 87 اور 88 میں ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے اس کی دعا کو قبول کیا اور پھر ہم نے اس کو غم سے نجات دے دی، اور ہم مومنین کو اسی طرح نجات دیتے ہیں۔ ساتھ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے حضرت یونس کی دعا کے ساتھ دعا کی اس کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ پچھلی اقوام میں قوم یونس کی مثال سب سے منفرد ہے کہ جس نے عذاب کے واقع ہونے سے پہلے ہی صدق دل کے ساتھ عاجزی اور گریہ زاری کرتے ہوئے توبہ استغفار کی، اور اللہ تعالیٰ نے اس قوم سے اپنا عذاب ہٹا دیا۔ یعنی پچھلی جو قومیں گزر چکی ہیں ان میں واحد حضرت یونس کی قوم تھی کہ جو عذاب سے خوفزدہ ہو گئی تھی، اور انہوں نے عذاب کے آنے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیا، اور وہ بھی اپنی گریہ زاری سے، توبہ استغفار سے۔ تو انسان جتنا بھی گناہ گار ہو جائے اللہ تعالیٰ توبہ استغفار کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے اور بڑی سے بڑی مشکلات کو ان سے ہٹا دیتا ہے۔ جبکہ اس سے پہلے جو قومیں تھیں جیسے قوم نوح، قوم ہود، قوم صالح اور قوم لوط وغیرہ، عذاب سے ڈرانے اور بار بار منع کرنے کے باوجود وہ لوگ شرک اور کفر پر ڈھٹائی سے جمے رہے، اور عذاب کی بات کو وہ لوگ مذاق سمجھتے رہے، چنانچہ عذاب الہی کا شکار ہو کر وہ قومیں ہمیشہ کے لیے نیست و نابود ہو گئیں۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، پس کوئی بستی ایسی کیوں نہ ہوئی کہ ایمان لاتی تو اس کا ایمان اسے نفع دیتا سوائے یونس کی قوم کے، جب وہ ایمان لائی تو ہم نے دنیوی زندگی میں ان سے رسوائی کا عذاب دور کر دیا اور ایک مدت تک ان کو دنیوی فوائد سے بہرہ مند رکھا۔ اس تفسیر کا حاصل یہ ہے کہ دنیا کا عذاب سامنے آ جانے پر بھی توبہ کا دروازہ اللہ تعالیٰ بند نہیں کرتا، بلکہ توبہ قبول ہو سکتی ہے۔ البتہ آخرت کا عذاب سامنے آ جانے کے وقت توبہ قبول نہیں ہوتی۔ جامع ترمذی کی حدیث ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ قبول فرماتے رہتے ہیں جب تک کہ وہ غرغرہ کی حالت میں نہ پہنچ جائے، مطلب کہ انسان کا غرغرہ گلے میں اس کی موت کے وقت جو گھرگھراہٹ پیدا ہوتی ہے، اس سے پہلے انسان اگر اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لے تو وہ اللہ تعالیٰ ضرور سن لیتا ہے۔ غرغرہ کی حالت سے مراد موت کا وہ وقت ہے جب کہ نزا کے وقت فرشتے سامنے آ جاتے ہیں، اس وقت دنیا کی زندگی ختم ہو کر آخرت کے احکامات شروع ہو جاتے ہیں، اس لیے اس وقت کوئی عمل قابل قبول نہیں، ایون معافی بھی جو ہے اگر مانگی جائے تو وہ قابل قبول نہیں ہوتی۔ اگر آپ کو ویورز میری یہ ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز شاہ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔